मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, बाज लोग किसी को पैसे देते हैं और वो कहते हैं कि तुम हमारी तरफ से वजीफा करो, हमारी तरफ से इस्तिखारा करो, हमारी मुसीबतें दूर होने के लिए तुम ये अमल करो, वो अमल करो। और वो लोग बता देते हैं कि 1,01,111 मरतबा या वदूदू का रट लगाओ, तुम्हारी मुसीबतें दूर हो जाएंगी। रोजी रिज़्क़ से परेशान हो, अव्वल आखिर मरतबा 11 मरतबा दरूद पढ़ो, बीच में 1170 पर एक मरतबा या रज़्ज़ाक़ु या मतीनू, या रज़्ज़ाक़ु या मतीनू को रेट लगाओ, तुम्हारी रोजी रोटी में बरकत आ जाएगी। या नहीं तो मगरिब की नमाज के बाद, असर की नमाज के बाद 2 रकात नमाज पढ़ो, 11 मरतबा सूरह इखलास, 12 मरतबा सूरह दरूद इब्राहिमी, फला फला अमल करो, तुम्हारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। ऐसे बताने वाले पाखंडी बाबा भी मौजूद हैं। क्या इन लोगों के पास जाकर ऐसे अमल करना, हमारी मुसीबतों परेशानियों का हल तलाश करना सही अमल है? मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया कुरान मजीद सूरह माइदा आयत नंबर 3, अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। आज हमने तुम्हारे लिए दीन इस्लाम को मुकम्मल कर दिया, इस दीन में किसी बात का इजाफा भी नहीं, किसी बात की कमी भी नहीं, और इस दीन को अल्लाह ने इस्लाम होने पर अल्लाह ने राजी कर लिया। अल्लाह राजी हो गया दीन इस्लाम को हमारे लिए मजहब इस्लाम चुनने पर। दीन के अंदर किसी बात का इजाफा नहीं। खुतबा हज्जतुल विदा, नबी की जिंदगी का आखिरी खुतबा, आप अलैहिस्सलाम ने बयान किया, तरक्तु फीकुम अमरैन लन तज़िल्लु मा तमस्सकतुम बिहिमा किताबुल्लाह व सुन्नती। 2 चीज तुम्हारे दरमियान छोड़े जा रहा हूं, एक कुरान है, दूसरा मेरी हदीस है। इन्हीं 2 चीजों को मजबूती से पकड़ना, न कभी गुमराह होंगे, न कभी राह रास्त से भटकोगे। अब देखना यह है, ये 1111 मरतबा का जो विर्द है, या वदूदू या रज़्ज़ाक़ु या ख़विय्यु या मतीनू, या जो भी ऐसे अव्वल आखिर मरतबा 11 मरतबा दुरूद, या 41 मरतबा सूरह इखलास, ये तमाम जो भी फॉर्मेलिटीज ये बाबा लोग बनाकर पेश करते हैं, हालांकि कुरान की आयतें ही बताते हैं, दुआएं बताते हैं, लेकिन इसकी तादाद 1111 मरतबा, फला अमल 11 मरतबा, फला जिक्र 11 मरतबा, फला जिक्र 1100 मरतबा, ये कुरान में है क्या, हदीस में है क्या? अगर है तो करना, नहीं है तो नहीं करना। क्यों? इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में, नबी का जमाना गुजर गया, सहाबा का जमाना। अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कूफा के गवर्नर हैं। आपने वहां लोगों को देखा, फर्ज नमाज के बाद वो लोग कंकरियों पर सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अकबर की तस्बीह पढ़ने का एक नया रिवाज पैदा कर लिए। कंकरियों पर फर्ज नमाज के बाद 3 बार सुभान अल्लाह, 3 बार अल्हम्दुलिल्लाह, 4 बार अल्लाहु अकबर, या 3 बार अल्लाहु अकबर, 1 बार ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। 100 मरतबा की तस्बीह हर फर्ज नमाज के बाद पढ़ने से अल्लाह ताला दुनिया में कितने बड़े परेशानियां रहते अल्लाह उसके दूर कर डालता। ये सही हदीस है। अब ये अल्लाह के नबी ने हमको सिखाया है, अपनी उंगलियों के पोरों पर पढ़कर बताया है। उंगलियों के पोरों पर पढ़ो, इसलिए कि ये उंगलियां क़यामत के दिन, ये हाथ तुम्हारे साथ रहेगा, ये उंगलियां तुम्हारे साथ रहेंगी, अल्लाह के सामने गवाही पेश करेंगी। या अल्लाह, इसने मेरे ऊपर तेरा जिक्र किया, गवाही पेश करेंगी। तुमको तावीज पर, मनकों पर सुभान अल्लाह बोल के मन के ढकलना ये जायज नहीं है, क्योंकि तुम्हारा तावीज क़यामत के दिन तुम्हारे साथ नहीं आएगा। उंगलियां रहेंगी, उंगलियों पर पढ़ो। जो सुन्नत का तरीका नबी ने बताया, जैसा करके दिखाया वैसा ही करना चाहिए, उसमें चेंजिंग नहीं कर सकते। इस्लाम के अंदर कोई बात चेंज नहीं कर सकते। कूफा के अंदर इमाम साहब सुभान अल्लाह 100 कंकरियां लेते थे, सुभान अल्लाह इन्हों 1 कंकरी डाले तो सारे मुसल्लियां सुभान अल्लाह कंकरी नीचे डालते थे। सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अकबर, अल्लाह, इन्हों 1 कंकरी डाले, सारे लोग हम कंकरियां डाले। गोया के पूरी मस्जिद टप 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 कंकरियों की आवाज से चट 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 पूरी गूंजती थी। अब ये नया रिवाज, बिदात, अब्दुल्लाह इब्न मसूद ने इनको रोका, नहीं माने। मदीना गए, हजरत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बताए
کہ میں ان کو منع کرتا ہوں، یہ لوگ نہیں مان رہے. ابو موسیٰ اشعری آئے اور انہوں نے کہا کہ یہ تم کیا کر رہے ہو، یہ تم کیا کر رہے ہو؟ ابھی نبی علیہ السلام کے گزرے ہوئے زیادہ سال نہیں بیتے، امہات المومنین کے مکان میں نبی کے جھبے موجود ہیں، نبی جن برتنوں میں کھائے تھے وہ برتن ابھی ٹوٹے نہیں ہیں، نبی کے برتن موجود ہیں، اور تم نے دین میں بدعت پیدا کر دیا. یہ کیا کر رہے ہو؟ ہم تو اچھا کام کر رہے ہیں، یہ انگلیوں پہ گننے میں پرپٹ آتا، ہم نا کنکریوں پہ گرے تو پرفیکٹ کاؤنٹنگ برابر ہوتی. ما انا الا بخیر یا ابا عبد الرحمن، اے ابو عبد الرحمن ہم تو بھلائی کی نیت سے کر رہے ہیں کام. حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ وہ کنکریاں لیے، مار مار کر ان کو بھگائے. جو طریقہ نبی نے بتایا وہ کرنا، ویسا کرنا، اس میں چینجنگ کرے، بدعت ہے اسلام میں، اور ایسی بدعت کی اجازت ہم نہیں دیتے، نکلو یہاں سے. مار مار کو بھگائے کنکریاں لے کے. پتا یہ چلا اسلام کے طریقے سے ہم ہٹ کر کوئی کام نہیں کر سکتے. یہ جو بابا بولتے ہیں 1121 مرتبہ یا ودودو یا ودودو یا رزاقو پڑھ لو تمہارے مصیبتاں دور ہو جائیں گے، یہ سب غلط طریقے ہیں. نہ قرآن میں اس کی کوئی دلیل ہے، نہ حدیث میں اس کی کوئی دلیل. ہم کو ایسے کام نہیں کرنا ہے جو قرآن اور حدیث جس بات کی اجازت ہم کو نہیں دیتے. سورہ اعراف آیت نمبر 3 اللہ کا ارشاد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونه اولیاء. اس چیز کی تم پیروی کرو، اس بات پر تم عمل کرو جو بات اللہ نے قرآن میں نازل کیا، حدیث میں نازل کیا، آسمان سے اتاری گئی. ولا تتبعوا من دونه اولیاء، ان باتوں کے سوا کسی بات کی تم پیروی مت کرو، چاہے کتنا بڑا پیر کیوں نہ دے، کتنا بڑا ولی کیوں نہ دے، کتنا بڑا خواجہ کیوں نہ دے، کتنا بڑا تمہارا مرشد کیوں نہ دے. کون تو بھی تم نہ وہ عمل دیں دے، تمہارے مفتی صاحب دیں دے، بڑے لمبی شیروانی لمبی پگڑی جھگڑی پہنے والے تمہارے علامہ حضرت مولانا دیں دے، کوئی بھی کچھ بھی دے دے، اگر اس بات کی دلیل قرآن میں نہیں حدیث میں نہیں، دیوار پر رکھ کر مارو، اس کی کوئی ویلیو نہیں. اسلام کے اندر 0% ویلیو ہے اس کی. کتنا بڑا علامہ اتنی موٹی پگڑی مہندس والا بولیا تو بھی اس کی بات 0 ویلیو ہے. قرآن کے اندر حدیث کے اندر اگر نہیں ہے، ہمارے پاس اس کی بات کی کوئی اہمیت کوئی ویلیو نہیں ہے. پتہ یہ چلا ایسے ورد کر کے اپنے پریشانیوں کا حل تلاشنا بالکل غلط طریقہ ہے. اب آئیے پھر صحیح طریقہ کیا ہے، اپنی مصیبتوں سے بچنے کے صحیح طریقے کیا ہیں؟ صحیح طریقے نمبر 1 اللہ تعالی قرآن میں کہتا ہے، سورہ بقرہ آیت نمبر 154 154 نمبر آیت، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین. اے ایمان والو، جب بھی دنیا میں تم مصیبت آ جائے، جب بھی کوئی پریشانی تمہیں آ جائے، اللہ کی مدد طلب کرو، صبر کرتے ہوئے، نماز کی پابندی کرتے ہوئے. نماز کے ذریعے، صبر کے ذریعے اللہ کی مدد طلب کرو، کیونکہ اللہ ایسا مددگار ہے، اس کے جیسا مشکل کشا نہ دنیا میں ہے نہ آسمانوں میں ہے. اس کے جیسا مددگار، اس کے جیسی مدد کرنے والا وہی داتا، وہی گنج بخش، وہی اللہ تعالی دستگیر ہے، وہی مشکل کشا ہے، وہی حاجت روا ہے، وہ ساری دنیا کا مالک الملک ہے، ہمارا خالق دو جہاں، مالک ارض و سما ہے. اس کے قبضے قدرت میں 7 زمینوں 7 آسمانوں کی باغڈور چلتی ہے. تو مدد طلب کرو اللہ سے، کیونکہ آزمائشوں میں ڈالنے والا بھی ہمارا اللہ ہے، آزمائشوں سے آر پار کر کے نکالنے والا بھی ہمارا اللہ تعالی ہے.